पंजाब में लेट फसल आती है, वहां खत्म हुई तो वहां पर भी जो है हार्वेस्टिंग होते ही प्राइसेस बढ़ गई। तो वो गंदम कहाँ गई? बॉर्डर सर, 2 नेचुरल आपके बॉर्डर थे जहां से आपकी वीट स्मगल होती थी, चीनी स्मगल होती थी, वो आपके बंद हैं। आपका अफगानिस्तान बॉर्डर कंप्लीट बंद है, वहां नहीं गया। इस साल पेरिशेबल आइटम सब्जियां जो है आपकी थ्रो अवे प्राइस पे बिकी, फार्मर ने उनको अपने जानवरों को खिला दिया। गोभी है, आपके शलजम है, कोई भी चीज देखें। लेकिन आम आदमी को अगर गंदम आटा भी अगर नहीं मिल रहा, जो अब आपका अफगानिस्तान इंडिया से ले रहा है, ईरान गंदम इंडिया से ले रहा है, तो पाकिस्तान में जो वेयर हाउसेज भरे हुए हैं वो बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों के हैं। एक पूरा सेक्टर इसका बेनिफिशरी है, ऑर्गेनाइज सेक्टर जो अल्टीमेट ग्राइंडर है, उसके साथ ही जुड़ी हुई चेन है जो जखीरा अंदोजी करती है। पहले फसल आती है आपकी चावल की, धान की। अब जखीरा अंदोजों ने मॉडर्न फैसिलिटी को यूज करते हुए चावल स्टोर करने के बजाय पैडी स्टोर कर ली है, जिसने आपकी लास्ट ईयर की क्रॉप जो है वो 10 मिलियन टन की प्रोडक्शन होने के बावजूद पाकिस्तान को एक्सपोर्ट नहीं करने दिया, बल्कि लोकल अवाम भी नहीं खा पा रहे। तो ये एक ऐसा फैक्टर है जिसको चेक नहीं करेंगे जी। लेकिन सलारी साहब, बेसिक तो प्रॉब्लम यह है इकोनॉमी, बेसिक तो प्रॉब्लम यह है कि ग्रोथ नहीं है, बेसिक तो प्रॉब्लम यह है कि हमारी कंट्री कई सालों से 2.5% 3% ग्रोथ पे चल रही है। लोगों के पास उनके पास रोजगार नहीं है, उनके रोजगार में ठोस इजाफा नहीं है। अभी तो पिछले कुछ अरसे से कुछ इन्फ्लेशन काबू में आई है, लेकिन ओवरऑल जो प्रॉब्लम है जिसको आपने फरमाया कि क्रॉनिक हंगर, जिसको कि यूनाइटेड नेशन कहता है कि 160 मिलियन पीपल इन पाकिस्तान ऐसे हैं जिनको कि प्रॉपर उनकी खुराक नहीं उन तक पहुंच रही। तो उसकी बेसिक वजह तो हमारी इकोनॉमी ना, हमारी ग्रोथ, हमारी जो इकोनॉमिक इस वक्त की जो पिछले 5 साल की जो कम से कम ये 7-8 साल की जो सूरत हाल है, वो इसकी जिम्मेदार है ना? जी बिल्कुल, वो इसकी जिम्मेदार है। अगर आप ग्रोथ की परसेंटेज को पॉपुलेशन की जो ग्रोथ होती है हर साल उसके साथ एडजस्ट कर लें तो आपको लगेगा कि अगर आप 2.5% पे ग्रो हुए हैं और 2.1% आपकी पॉपुलेशन ग्रो हो गई, या 3% पे ग्रो हुए हैं और 2.1% आपकी साल की पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो एडजस्ट होने के बाद जो बाकी बचता है, जिसमें आपने रोजगार के मौके फराहम करने हैं, जिसमें आपने अपने कर्जों की अदायगी करनी है, जिसमें सनतों की या आपके एग्रीकल्चर को तहफ़्फ़ुज़ देना है, तो वो हुकूमत के पास तो किटी में एक्चुअली बचता ही कुछ नहीं। और अभी आप देखें कि 11.7 ट्रिलियन रुपए जो वफाकी हुकूमत के पास आएंगे सूबों को उनका हिस्सा देने के बाद, उसमें से 8 ट्रिलियन तो आपका सूद की अदायगी निकल गई, 3 ट्रिलियन आपका बहुत जरूरी है जो कि दफा पे लगाना, वो निकल गया, तो वो 11 ट्रिलियन तो वहीं पे पूरा हो जाता है। उसके बाद बाकी तमाम जो वफाकी हुकूमत के हैं वो तो सब कर्जे पे चलते हैं। जरूरत इस अमर की है कि वो जो सूबों को पैसे मिल रहे हैं, सूबों को इस अमर का पाबंद बनाया जाए कि वो प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन अवार्ड अपने दे और उस पीएफसी के मुताबिक उनके डेवलपमेंट प्लान जो हैं वो बन रहे हों। उस पीएफसी के मुताबिक वो जो अजला हैं उनको प्रायोरिटाइज करके, कुछ अजला ऐसे होंगे यहाँ पे कि सनत फरोग पा सकती है, कुछ अजला ऐसे होंगे जो कि किसी खास फसल के लिए बड़े मौजू हैं, तो वहां पे अगर वो स्पेंडिंग की जाए तो फिर तो आप शायद अपनी जॉब जो है वो क्रिएट कर पाएं। अदरवाइज जो मुझे सबसे बड़ा खतरा है, ये जो 16 करोड़ अवाम जो कि क्रॉनिक हंगर का शिकार है, यही यूएन की रिपोर्ट ये भी कहती है कि हमारे जो 30 साल से कम उम्र नौजवान है जो कि हमारी टोटल आबादी का 63% बना रहे हैं, उनका भी एक बड़ा हिस्सा जो है वो इसमें शामिल है। यानी अगर आप अपने नौजवानों को देखें तो अगर वो जो है वो हंगर का शिकार हैं, छोटे बच्चे जो होंगे वो तो मेल न्यूट्रिशन में आ जाएंगे, लेकिन अगर आप टीनेजर्स की बात करते हैं तो फिर आपके स्ट्रीट क्राइम जो है उनको बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि ना आप उनको तालीम फराहम कर पा रहे हैं, ना आप उनको रोजगार फराहम कर पा रहे हैं, और अगर उनको 2 वक्त की जो मुनासिब गजा है वो भी नहीं मिल रही तो फिर वो कहाँ पे जाएंगे। जाहिर है कि या वो रियासत के खिलाफ हो जाएंगे जो कि हम मुख्तलिफ इकाइयों में देख रहे हैं, या वो स्ट्रीट क्राइम्स जो है उनकी तरफ मतवज्जो हो जाएंगे। तो ये एक बेसिकली नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट है जो कि उतना ही संगीन है जैसे कि हमारे टैक्टिकल सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं जो कि इस मुल्क को दरपेश। तो शम साहब, अब इस साल भी क्लाइमेट के रीजंस हो गए, तमाम चीजें हो गई। एक सिंपल चीज है
کہ اگر سپلائز زیادہ ہیں اور ڈیمانڈز کو وہ بیٹ کرتی ہیں تو پرائسز جو ہیں وہ بہتر رہتی ہیں. یہ تمام چیزوں میں کیا یہ ایشو ہے؟ اور اگر آئندہ سال چل کے کہ ہمیں بہتر کراپس ملتی ہیں، ہمیں اگر بہتر صورتحال پیدا ہوتی ہے تو وہ کیا ہم سوچ سکتے ہیں کہ شاید آئندہ سال چل کے حالات میں بہتری ہو؟ کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ انفلیشن پہلے کے مقابلے میں تھوڑی سی کم ہے اور ویسے بھی ایکسچینج ریٹ بہتر ہے. تو کیا یہ جو پچھلے ہم نے 3-4 سال بہت ہی اس طرح کے دیکھے اور اس طرح کے نمبرز جو آج ہمارے پاس ہیں، 16 کروڑ پاکستانیوں کے پاس مطلوبہ خوراک نہیں ہے، شاید آگے چل کے کچھ بہتری آ جائے اس میں اگر ہماری کراپس بہتر ہو جائیں اور ہماری پروڈکشن بہتر ہو جائے؟ سر معذرت کے ساتھ کراپ جتنی بھی بہتر ہو جائے گی وہ سسٹم جو فلاڈ سسٹم چل رہا ہے وہ وہی موجود رہے گا. آئی ایم ایف نے پریشر آپ پہ ڈالا کہ آپ ویٹ سیکٹر کو کمپلیٹلی ڈی ریگولیٹ کر دو. منیمم سپورٹ پرائسز سے نکل گئے، پروکیورمنٹ سے نکل گئے، لیکن اب حکومت خود امپورٹ کرنا چاہتی ہے. ایک ان ایفیشینٹ بلنڈر جو انہوں نے پچھلے سالوں میں کیا تھا وہ دوبارہ ریپیٹ ہونے جا رہا ہے. اسی طرح سے چینی کے سیکٹر کو کہا کہ ڈی ریگولیٹ کر دو، کیونکہ یہ دونوں سیکٹر ایک بہت بڑا کموڈٹی آپریشن کرتا تھا اور اس سے آپ کا لاسز ایکیومولیٹ ہوتے تھے، فائنینشیل کاسٹ اس پہ بڑھتی تھی. وہ اگر انٹیکٹ رہتا ہے تو پھر افورڈیبلٹی کا ایشو آتا ہے. لوگوں کو چیزیں سستی ملیں گی تب جب آپ اس کو لبرلائز کریں گے، ڈی ریگولیٹ کریں گے. حکومت آج دنیا میں اگر دیکھیں، تھائی لینڈ جیسا ملک جو چاول کے ریزروز رکھتا تھا، خرید کرتا تھا فارمر سے، وہ نکل گیا لاسز کر کے. اس وقت واحد دنیا کا ملک ہے جو انڈیا ہیویلی سبسیڈائز کرتا ہے ایگریکلچر کو اور اسٹاک رکھتا ہے تقریباً بہت ساری کراپس کے، لیکن وہ بھی ایک سنکنگ بورڈ بن چکا ہے. وہ سنکنگ شپ ہو رہا ہے کیونکہ ایک دفعہ وقت آئے گا کہ وہاں پر بھی سسٹم کولیپس کرے گا. ہمیں اپنے لوگوں سے، ممالک سے سیکھنا ہوگا. آپ اسٹریٹجک ریزروز رکھنا چاہتے ہو تو پرائیویٹ سیکٹر جو بینیفیشری ہوتا ہے گندم کا، چینی کا یا کسی اور کھانے کی چیز کا، اس کی انویسٹمنٹ میں کرائیں. اس کو کہتے ہیں اسمارٹ سٹاک پائلنگ، کہ حکومت کا 1 روپیہ نہیں لگا، صرف ویئر ہاؤس یوز ہوتے ہیں، رینٹل کے اوپر دیے جاتے ہیں. تو اگر کرائسس آتا ہے، ایب نارمل پرائس ہی انکریز ہوتا ہے تو حکومت خرید کے واپس مارکیٹ کو فلڈ کر دے اور اس کی پرائس کریکشن ہو جائے. آج آپ کا ٹوٹل کنٹرول جو ہے وہ آڑتی سے لے کر بڑے فیوڈل لارڈ جو ایگریرین بیک گراؤنڈ کے پولیٹیشین ہیں وہ گندم اسٹاک کر کے بیٹھے ہیں. بہت شکریہ. عبداللہ اسلام صاحب ہمارے ساتھ تھے، عابد قیوم سلیری صاحب ہمارے ساتھ تھے. بہت ہی تلخ موضوع تھا. آج پاکستان میں یہ حقیقت ہے جو ہمیں یہ بھی جاننا چاہیے کہ غربت میں اضافہ ہوا ہے، غریب کی خوراک میں کمی ہوئی ہے، اور یہ ایک بہت ہی سنگین موضوع ہے، اور جس کو کہ ابھی ہمارے ایک ساتھی نے کہا کہ ایک کرونک ہنگر ہے جو پاکستان میں پھیلی ہے. 16 کروڑ پاکستانیوں کے پاس مطلوبہ 2 وقت کا کھانا نہیں ہے.